निगरान वज़ीर आला हिकमत अमली बहुत आला लाहौर के मजीद 6 मुकामात को सिग्नल फ्री करने का मंसूबा। मौसम नकवी ने डिज़ाइन में तरामीम के बाद 70 करोड़ की बचत करा दी। कादर तोपाश चौक, खोखर चौक, निश्तर चौक, गजुमता समेत 6 मुकामात के मंसूबों में बचत होगी। खिदमत और बचत एक साथ। मौसम नकवी 25 अरब का मंसूबा 16 अरब पर ले आए। तदब्बुर से कौम के 9 अरब रुपए बचाए। माजी में 3 शहरों रावलपिंडी, फैसलाबाद और गुजरांवाला के लिए 25 अरब का मंसूबा बना। निगरान वज़ीर आला की हिकमत अमली से वही कैमरे अब 16 अरब में आएंगे। पंजाब में तरक्याती मंसूबों के लिए 10 अरब जारी। 16 अजला में सीवरेज, सड़कें, नालियां बनेंगी। थानों की अपग्रेडेशन जारी। थाना ग्वालमंडी की तामीर के लिए 1 करोड़ मिल गए। लाहौर के 22 थानों को स्मार्ट बनाया जाएगा। उधर मनामा कैंसर अस्पताल के लिए 3 अरब रुपए की डिमांड। सरकारी मुलाजिम के दौराने मुलाजमत इंतकाल पर मुआवजे में इजाफा। मरने वाले के बच्चों को नौकरी नहीं मिलेगी। पंजाब हुकूमत ने 17A के तहत भर्तियों के पुराने कानून पर अमल दरामद रोक दिया। इंतकाल करने वाले मुलाजिम के घर वालों को 50 लाख से 2 करोड़ रुपए तक मिलेंगे। नोटिफिकेशन जारी। एक दिन में शहरियों को लाइसेंस फराहमी का नया रिकॉर्ड। पंजाब भर में 1,11,000 से ज्यादा शहरियों को ड्राइविंग लाइसेंस जारी। लाहौर में 7,000 के करीब शहरियों को ड्राइविंग लाइसेंस जारी किए गए हैं। यंग डॉक्टर्स की 11वें रोज भी हड़ताल। सरकारी अस्पतालों की OPD मुकम्मल बंद। इलाज मुआलजे को ब्रेक लग गई। मरीजों की मुश्किलात में मजीद इजाफा। YDA का मुतालबात की मंजूरी तक। OPD के बाइकआउट का ऐलान। कमाहंगा, राना चौक और मुंसलिक गलियां टूट फूट का शिकार। सीवरेज का निजाम भी खराब। नमाजियों का मस्जिद तक जाना दुश्वार। उधर जोड़े पुल फैसल टाउन मसाइल की आमाजगा बन गया। नाकिस सीवरेज और टूटी सड़कों के बायस कारोबार मुतासर। सोलर बिजली बनाने वालों के लिए अच्छी खबर। बाई डायरेक्शनल मीटर्स की कीमत में 6,400 रुपए कमी। लेस्को ने बाई डायरेक्शनल मीटर्स की खरीदारी के NOC वापस ले लिया। 40,000 का मीटर अब 33,600 रुपए का मिलेगा। लेस्को का कस्टमर इंफॉर्मेशन बिलिंग सिस्टम बैठ गया। बिलों का इजरा और तस्दीक का अमल तात्तुल का शिकार। अकसात भी बंद हो गए। सारिफीन ऑनलाइन बिल्स लेने से महरूम। 3 माह के बाद भी बर्न यूनिट फ़आल ना हुआ। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बर्न यूनिट जिना अस्पताल का ओहदा गया। महकमे सेहत ने प्रोफेसर कामरान खालिद को नाकिस कारकर्दगी पर हटा दिया। आयशा आरिफ को बर्न यूनिट के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर का इजाफी चार्ज मिल गया। जालसाज माफिया के खिलाफ फूड अथॉरिटी का ऑपरेशन। मुल्तान रोड के गोदाम पर छापा। जायदुल मियाद अशिया जब्त। डेयरी मसनूआत, चाय, नाकिस फ्लेवर, ममनुआ केमिकल और दीगर जायदुल मियाद अशिया तलब कर दी गई। कस्टम्स इंटेलिजेंस की भी मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयां। 5 स्मगलर्स गिरफ्तार कर लिए गए। अंधे कत्ल और अगवा की संगीन वारदातों में मुलविस मुलजम गिरफ्तार। मुलजमान में शाहिद उर्फ शाहिदी, फैसल उर्फ दानिश और शेबान मसीह शामिल हैं। DIG इन्वेस्टिगेशन। इमरान किश्वर की मीडिया टॉक। गुजरात के तरक्याती मंसूबों में मुबैना करप्शन का इंकिशाफ। परवेज इलाही के शरीक मुलजम हबीब कासिम गिरफ्तार। एहतसाब अदालत ने जिस्मानी रिमांड पर 12 दिसंबर तक नैब के हवाले कर दिया। उधर रासिक इलाही की कंपनी अत्तहूर के अकाउंट्स फरीज करने का केस। FIA को इंक्वायरी जारी रखने की इजाजत। कंपनी मुलाजमीन को तनख्वाहों की 50% अदायगी का भी हुक्म। जस्टिस सुल्तान तनवीर ने अकाउंट्स डी फ्रीज करने के लिए दायर दरख्वास्त पर समाअत की। ठोकर न्याज बेग में जमीन पर मुबैना कब्जे का केस। साबिक MPA करामत खोखर के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी। नदीम बारा, जहीर खोखर, जहांगीर बारा के वारंट भी निकल गए। एंटी करप्शन ने कब्जे की दरख्वास्त जमा कराई थी। अदालती हुक्म अदूली। SP इन्वेस्टिगेशन कैंट बुशरा निसार के वारंट गिरफ्तारी जारी। एडिशनल सेशन जज शबरेज अख्तर राजा ने DIG को वारंट भिजवा दिए। शराफत कत्ल केस की समाअत 14 दिसंबर तक मुलतवी।
عوامی مقامات، دفاتر، کالجز اور بسوں میں سگریٹ نوشی پر پابندی، حکم پر عمل یقینی بنانے کے لیے فوکل پرسن نامزد۔ کمشنر محمد علی رندھاوا کی زیر صدارت اجلاس۔ کمشنر کا LGA 1 ونڈو سیل کا بھی دورہ۔ بزرگ شہریوں، اوورسیز پاکستانیوں سے مسائل پوچھے۔ پنجاب پولیس اور نجی فلاحی ادارہ تحفظ منزل قائم کرے گا۔ سماجی مسائل کی شکار خواتین کو رضائی معاون کے طور پر نوکری دی جائے گی۔ IG سے نجی فلاحی ادارے کے عہدیداران کی ملاقات۔ بے گھر، یتیم اور لاوارث بچوں کی سرپرستی کے لیے ادارے کے بارے میں تبادلہ خیال کیا گیا۔ پنجاب کی سیاست میں ہلچل، جوڑ توڑ کا موسم آ گیا۔ سابق صدر آصف علی زرداری کے لاہور میں ڈیرے، پارٹی رہنماؤں کو ناراض جیالوں سے رابطوں کا ٹاسک۔ ادھر شاہدرہ سے PP 145 کے آزاد امیدوار ارشد چیمہ دستبردار۔ پیپلز پارٹی کے نامزد امیدوار رانا فقیر حسین کی حمایت کا اعلان۔ الیکشن سے قبل سیاسی جوڑ توڑ شروع۔ مولانا آصف معاویہ، بابر خان سیال، مہر اسلم بھروانہ نون لیگ میں شامل۔ سردار ریاض خان مزاری اور دوست محمد خان مزاری سمیت دیگر شخصیات نون لیگ کا حصہ بن گئی۔ شہباز شریف نے خیر مقدم کیا۔ ہائی کورٹ بار میں پیپلز پارٹی کے یوم تاسیس کی تقریب۔ ذوالفقار علی بھٹو سمیت دیگر قائدین کی قربانیوں پر اظہار خیال کیا گیا۔ تقریب میں سید قمر عباس، شفیق اختر بزدار، خرم ضیاء بھٹی کی شرکت۔ ممبر پاکستان بار کونسل عابد ساکی، صباحت رضوی اور دیگر بھی شریک ہوئے۔ صوبائی وزیر مائنز ابراہیم حسن مراد کی زیر صدارت اجلاس۔ فیلڈ آفیسرز کی انسپیکشن کے عمل کا جائزہ۔ مائنز ڈپارٹمنٹ کو جرمانے سے متعلق ACT نظام کی پیروی کی ہدایت۔ پنجاب جوڈیشل اکیڈمی میں ایڈیشنل سیشن کا 4 روزہ تربیتی کورس۔ 26 ایڈیشنل سیشن ججز کے اعزاز میں تقریب۔ قائم مقام DG اشتر عباس کا اختتامی تقریب سے خطاب۔ ڈائریکٹر ٹریننگ جوڈیشل اکیڈمی محمد ارم ایاز کی خصوصی شرکت۔ DIG انویسٹیگیشن عمران کشور کی زیر صدارت کرائم میٹنگ۔ ڈویژنل SP، سرکل DSPs اور انچارج انویسٹیگیشنز کی شرکت۔ انچارجز کو تھانوں کا ریکارڈ اپ گریڈ کرنے کا حکم۔ ناقص کارکردگی پر متعدد تھانوں کے انچارج انویسٹیگیشنز کو شوکاز نوٹس جاری۔ چوروں اور ڈاکوؤں کو نکیل ڈالنے کا فیصلہ۔ ڈالا کلچر کے خلاف ایکشن ہوگا۔ اسلحہ دکھانے والے بھی جیل جائیں گے۔ DIG آپریشنز کا پولیس افسران سے ویڈیو لنک خطاب۔ SP ڈولفن، SPA RF ڈویژنل SPs کی شرکت۔ علی ناصر رضوی نے ٹاسک دیے۔ مستحق اور غریب نادار فنکاروں کے لیے خوشخبری۔ آرٹسٹ سپورٹ فنڈ سے فنکاروں کو معاوضہ ملنا شروع۔ پہلے مرحلے میں لاہور کے 759 فنکاروں کو رقم مل گئی۔ 512 فنکاروں کو بھی 2 روز میں پیسے مل جائیں گے۔ کنگ ایڈورڈ یونیورسٹی کا 15واں سینٹ اجلاس۔ گورنر پنجاب علی الرحمان نے صدارت کی۔ نظر ثانی شدہ بجٹ اور مجوزہ بجٹ کی منظوری۔ پروفیسر جاوید اکرم، پروفیسر خالد مسعود گوندل کی شرکت۔ پروفیسر سید اصغر نقی، پروفیسر اعجاز حسین شریک تھے۔ گورنر نے پنجاب یونیورسٹی اور ہاسٹل کے درمیان اوور ہیڈ برج اور لیکچر ہال کا افتتاح کیا۔ فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی میں لیپ ٹاپ تقسیم۔ وزیر صحت پروفیسر ڈاکٹر جاوید اکرم نے لیپ ٹاپ دیے۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر خالد مسعود گوندل، سید فاروق شاہ، پروفیسر ڈاکٹر شمسہ ہمایوں کی شرکت۔ سپورٹس میڈیسن کلینک کے افتتاح کی تیاریاں۔ گھرکی اسپتال کے ڈاکٹرز کے وفد کا کلینک کا دورہ۔ DG سپورٹس پنجاب ڈاکٹر آصف توفیل سے وفد کی ملاقات۔ انتظامات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ صدر سوئس انٹرنیشنل ہوٹلز اینڈ ریزارٹ کی زیر صدارت کانفرنس۔ مختلف شہروں میں زیر تعمیر ہوٹلز کے مالکان کی شرکت۔ صدر ہنری کینیڈی نے کہا کہ لاہور کے 3 مختلف مقامات پر ہوٹل کھولے جائیں گے۔ انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس انفورسمنٹ کے زیر اہتمام سیمینار۔ لاہور چیمبر میں تقریب کا اہتمام۔ کسٹم اور IPO کے کردار پر اظہار خیال۔ صدر چیمبر کاشف انور، شاکرہ خورشید، حسیب اللہ خان سمیت دیگر شخصیات کی شرکت۔
दिसंबर के साथ ही क्रिसमस की तकरीबात का आगाज पंजाब यूनिवर्सिटी में केक काटने की तरकीब। कायम मुकाम वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल्ला खान दुरानी, लीगी बिलाल यास्मीन BI, मसीही मुलाजमीन को 3000 रुपये फीकस देने का ऐलान। पाकिस्तान कॉलेज ऑफ लॉ के तलबा के एजाज में डिनर। डीन प्रोफेसर हमायूं एहसान, प्रोफेसर तस्नीम कौसर, प्रोफेसर बाबर फरहान की शिरकत। पंजाब यूनिवर्सिटी में नुमाया पोजीशन लेने वाले तलबा में इनामात तकसीम। नदीम पहलवान की साहबजादी पिया घर सुधार गई। बिस्मा नदीम की शादी शाहिद जमील से अंजाम पाई। तकरीब में साबिक गवर्नर चौधरी मोहम्मद सरवर, अब्दुल रहमान कांजू, चौधरी अब्दुल सत्तार, मेहर अकरम काला पहलवान की शिरकत। हैले कॉलेज ऑफ बैंकिंग एंड फाइनेंस के तहत बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस। चेयरमैन पंजाब हायर एजुकेशन कमीशन प्रोफेसर डॉक्टर शाहिद मुनीर की शिरकत। प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल्ला खान दुरानी, डीन फैकल्टी ऑफ कॉमर्स प्रोफेसर डॉक्टर मुबशर मुनव्वर खान BI। टेप्टा टेक्नोविजन कॉन्स्टेंट मुख्तलिफ कॉलेजेस के तलबा के बनाए मॉडल और फन पारे पेश। चेयरमैन टेप्टा साजिद खोखर मेहमान खुसूसी थे। गवर्नमेंट कॉलेज बड़े ख्वातीन वहादत कॉलोनी में ड्रामा पेश। ड्रामेटिक सोसाइटी ने ड्रामा मिर्जा गालिब पेश किया। तालिबात की शानदार परफॉर्मेंस। DPI कॉलेजेस डॉक्टर अंसर अजहर, मियां जाहिद प्रिंसिपल, फराज राशिद की शिरकत। और 40वें गवर्नर्स कप गोल्फ टूर्नामेंट की तैयारियां मुकम्मल। लाहौर जिमखाना क्लब में आज होगी कांटे की टक्कर। 350 से ज्यादा गोल्फर एक्शन में नजर आएंगे। लाहौर जिमखाना के गुलाम हैदर एजाज का दिफा करेंगे।